सिविलियंस का जो अंदर उनको गिरफ्तारी के बाद मैजिस्ट्रेट के सामने, जुडिशल ऑफिसर के सामने पेश करें, बल्कि वहाँ वकील की भी इजाज़त होती है कि वो जो है वहाँ पेश होकर दलील दे के इससे तशद्दुद किया गया है, उसका डॉक्टरी मुआयना कराए, उसकी फैमिली उसको मिले वगैरह वगैरह। उनको सारे ये बुनियादी हकूक़ आइन में मुंदरज किए गए हैं। और इसके बाद जब शुरू होता है प्रोसेस, तो फिर जो है आप देखेंगे 154 ज़ाब्ता फौजदारी में FIR दर्ज होती है। FIR के बाद फिर जो है ये उनके 161 के बयानात पुलिस लेती है और वहाँ भी उसको एक्सेस होती है कि वो जो है अपने वकील और अपनी फैमिली को मिल सके। फिर हर दफ़ा जुडिशल रिमांड या फिज़िकल रिमांड के लिए कोर्ट के सामने पेश किया जाता है और उसकी इस्तदा सुनी जाती है, उसका इस्तदलाल सुना जाता है। और अगर वो समझे कि जो है कोई उसके खिलाफ शवाहिद नहीं है, तो सेक्शन 63 ज़ाब्ता फौजदारी में उसको अदालत डिस्चार्ज कर सकती है, मैजिस्ट्रेट डिस्चार्ज कर सकता है, जिसके सामने उसको रिमांड के लिए ले जाया जाए। तो ये तमाम उनके हैं। और अगर वो रिमांड देता भी है तो उसकी निगरानी जो है सेशन जज के पास होती है 435 में, और फिर अगर होता है तो हाई कोर्ट में आता है और वो तमाम उसे जो है सहूलतें मुयस्सर आती हैं, वकील की भी और ख़ानदान और फैमिली की भी। और उसे पता होता है कि मेरे ऊपर इल्ज़ाम क्या है और मेरे ख़िलाफ़ शवाहिद क्या है। अब आज अटॉर्नी जनरल साहब ने जो है पढ़ के सुनाया कि जी ये उन्होंने चूँकि कल की समाअत में जज साहिबान ने कहा था कि बताइए कि कैसे आप ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ इसकी तकमील होती है, तो आज उन्होंने सारा जो है पढ़ के सुनाया, अपनी इस्तदलाल दी कि किस तरह से ये शुरुआत किस तरह से होती हैं। एक इनकी जो है एक रिपोर्ट बनती है, इंफॉर्मेशन रिपोर्ट एक कमांड में बनती है। उस कमांड में जब इंफॉर्मेशन वो GHQ को भेजी जाती है, GHQ में उस रिपोर्ट की बुनियाद पर जो है ये कहा जाता है कि इसको जो है आप इंक्वायरी के लिए करें। फिर एक इंक्वायरी कोर्ट या इंक्वायरी उनकी कमेटी बनती है, वो भी फौजियों पर होती है। फिर उसका जो है वो गिरफ्तारी का जो है सेक्शन दिया हुआ है, उसको गिरफ्तार किया जाता है और फिर गिरफ्तार करके कहाँ रखा जाता है ये किसी को नहीं पता है। आज अगरचे अटॉर्नी जनरल साहब ने कहा कि जी इनको जेल वेल में हमने कोई नहीं रखा हुआ, कहाँ रखा है, कैसे रखा है, गोल मोल जवाब दिया कि हमने अपना जो फौजी बैरक्स हैं उसमें उनमें रखा हुआ है, लेकिन उसका जवाब उन्होंने नहीं दिया तसल्ली बख्श। मैंने जो अर्ज़ की कि जी इतना पैथेटिक स्टेट ऑफ अफेयर्स है कि एक मैजिस्ट्रेट के पास ये इकबाल जुर्म करवाने लेकर गए एक मुल्ज़िम को, मैजिस्ट्रेट ने कहा अल-अमान, उसकी हालत तो देखो, वो तो खड़ा नहीं हो सकता, वो तो निढाल है, मैं क्यों कर और कैसे इसका बयान जो है इकबाली बयान जो है 164 का लिखूं। उसने इनकार कर दिया। ये बात मैंने सुप्रीम कोर्ट को बताई। अटॉर्नी जनरल आई बाई शाही मारते रहे। और इसी तरह फिर मैंने कहा कि जी अभी भी इन्होंने 102 अशखास की जो आपके सामने भी की थी, फहरिस्त तक नहीं दी है। ये इतना, और चीफ साहब ने कहा भाई इतनी सीक्रेटिव कौन सी बात है, इतनी आप क्यों इसको इख्फा रखे हुए हैं। वो 102 बंदे जो आप कहते हैं कि आपकी तहवील में आपने उन्हें गिरफ़्तार किया है, तो फिर उनका नाम देने में, उसकी फहरिस्त देने में, ताकि तशफ़ी तो हो जाए उनके जो वालिदैन हैं या उनके जो भी है वो रसा हैं, उनको एक तस्कीन तो मिल जाती है कि चलें हमारा जो है बच्चा या हमारा खामिंद या हमारा जो है भाई अब जो भी है वो एक तहवील में है और महफूज है, कम से कम ज़िंदा तो है। अभी तो ये भी किसी को नहीं पता है। और इसी तरह समीर खोसा ने भी अपना जो है नालिश की। उसने भी कहा कि मेरे क्लाइंट को भी ना तो किसी को मिलने दिया गया है और वो भी बहुत बुरी हालत में है और ना वकील तक रसाई है। तो चीफ साहब ने कहा कि अगर हम किसी को यहाँ से मुकर्रर कर दें और जाके देखें, तो उस पर भी अटॉर्नी जनरल नहीं माने इस बात पर। गो उन्होंने मेरा नाम लिया, मैं कोई उस किस्म का साइल तो नहीं हूँ कि मेरा कोई ज़ाती, कोई भाई, कोई दोस्त, कोई रिश्तेदार कोई मेरा अंदर है कि मैं अपनी नालिश। और मैं जेल में बतौर अटॉर्नी जनरल, बतौर गवर्नर, मैंने 50,000 दफ़ा जेल विज़िट्स की हैं। मेरे लिए कोई ऐसी बात नहीं है। बाहर क्या मुझे ये शौक़ नहीं था, लेकिन चीफ साहब की तरफ से आया। मगर अटॉर्नी जनरल साहब ने कहा कि वो गालिबन, तो फिर उन्होंने कहा अच्छा देखते हैं, हम ऑफिशियल को हम जो है भेजें ताकि उनकी कैफियत देखी जाए।
تو پھر انہوں نے کہا کہ جی ہم ٹرائل ابھی تک شروع نہیں کیے گئے ہیں. پھر اپیل کا پروویژن پڑھ کے سنایا اٹارنی جنرل صاحب نے. تو اپیل کی جو شک تھی وہ بھی اپیل انہی کی اپنی جو ہے یعنی ہائرارکی میں تھی کہ بریگیڈیئر یا جنرل میجر جنرل اور بریگیڈیئر ہوگا، یعنی اس کی فارمیشن کے حساب سے جو ہے وہ بھی انہی کی ہوگی اپیل. تو میں نے یہ بعد میں بھی کہا، میں نے کہا جی جب کور کمانڈرز ساروں نے اور فارمیشن کمانڈر ساروں نے ایک فیصلہ ہی سنا دیا ہے کہ ناقابل تردید شواہد جن کو جھٹلایا نہیں جا سکتا، جس کی آرمی چیف خود سربراہی کر رہے تھے ان دونوں نشستوں کی، کور کمانڈرز میں بھی آرمی چیف صاحب جو ہے اس کی سربراہی کر رہے تھے، اور فارمیشن کمانڈرز کی بھی صدارت جو ہے خود آرمی چیف کر رہے تھے. اور کہتے ہیں کہ جی اب اپیل کے لیے بھی پھر آرمی چیف کے پاس جائیں. تو مجھے بتائیے گا کہ ہم نے یہی کہا کہ جناب ہمیں یہ ایسا جو ہے یہ منظور بالکل بھی نہیں ہے، اس لیے کہ بنیادی حقوق نہ صرف یہ اپیل کے رائٹ سے شروعات ہوتے ہیں بلکہ بنیادی حقوق آپ کے ابتدا سے شروع ہوتے ہیں، اس کے گرفتاری سے شروع ہوتے ہیں، اس کی گرفتاری کے بعد اس کو جو ہے وہاں ٹرائل سے شروع ہوتے ہیں، اس کے وہ تمام جو ہے اوپن کورٹ کے سے شروع ہوتے ہیں. اور نہ صرف یہ کہ کسی فوجی کو تو یہ تو پھر آپ چلے جائیں رشیا چلے جائیں یا آپ چائنا چلے جائیں جہاں فوجی جو ہے وردی میں بیٹھ کر وہ عدالتیں لگاتے ہیں. یہ پاکستان میں ایک آئین ہے اور اس کے تحت جج کو he should be qualified to administer justice. اور ان کا ایک طریقہ ہے، سیشن ججز کس طرح بنتے ہیں آپ کو پتہ ہے، سول ججز کس طرح بنتے ہیں آپ کو پتہ ہے، ATA اینٹی ٹیررزم کورٹ کس طرح بنتی ہے آپ کو پتہ ہے، اسپیشل جج کس طرح بنتے ہیں. یہ سینئر سیشن جج کا رینک ہوتا ہے جن کی 20-30 سال جو ہے یہ تجربہ ہوتا ہے اس قانون کی جو ہے اس میں منشا کے مطابق جو ہے یہ فیصلے کرتے ہوئے آئے ہوتے ہیں اور کئی وکیلوں میں سے آئے ہوتے ہیں. تو ان کی ایک لیگل نالج ہوتی ہے، تو لیگل نالج کی بیسس پر وہ جو فیصلہ کرتے ہیں اس کو آپ عدالت کا فیصلہ کہہ سکتے ہیں. صرف گلٹی ناٹ گلٹی لکھ دینے سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. اور اگر اس کے کوئی ریزن دے بھی دیں، یہ اب اگر جو لالی پاپ دے رہے ہیں ہم نے اس کو بالکل ایکسیپٹ نہیں کیا ہے. جو اٹارنی جنرل صاحب کہہ رہے تھے کہ آپ ہمیں ٹائم دیں اور 1 مہینے کا اور ہم قانون سازی کے لیے کوشش کرتے ہیں، یقین نہیں دلایا. وہ گل بھاشن کا جو ہے قصہ سنا رہے ہیں، وہ بھائی گل بھاشن کا کیا تعلق ہے ان بچوں کے ساتھ یا ان لوگوں کے ساتھ جنہوں نے ایک ٹریگر آف ہوا ہے اور اس میں پاکستانی 102 بچے جن کی پیرنٹس ہلکان ہوئے ہیں ان کے ٹرائل میں ہم کب کہہ رہے ہیں کہ بری کر دیں؟ بھائی ہم کہتے ہیں کہ ڈیو پروسیس آف لا کے تحت ان کو اگر اینٹی ٹیررزم کورٹ بنتی ہے تو اینٹی ٹیررزم کورٹ ٹرائی کرے، اگر سیشن کورٹ بنتی ہے تو سیشن کورٹ جو ہے ان کو ٹرائی کرے، اوپن ٹرائل ہو اور اس کے بعد اپیل آتی ہے ہائی کورٹ میں اور پھر سپریم کورٹ میں اس کی پٹیشن ہوتی ہے. یہاں کوئی اپیل نہیں ہے، کوئی اپیل سپریم کورٹ میں ہائی کورٹ میں نہیں ہے، کوئی پٹیشن جو ہے سپریم کورٹ میں نہیں ہے آرمی ایکٹ کے تحت جو ہے جن کا ٹرائل ہونے جا رہا ہے. اور آج کہاں رکھا جا رہا ہے؟ یہ سارا سیکریٹو ہے، حتیٰ کہ نام تک دینے سے گریزاں ہیں. اس لیے ایسے ٹرائل میں تو بنیادی حقوق عوام کے وہ بلک رہی ہے عوام. ہمیں بالکل یہ اس طرح کی جو ہے قبول نہیں ہے. بھلے وہ اگر کرتے ہیں تو قانون سازی 2/3 سے آئین کو ترمیم کرنا پڑے گا.